बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस दूसरे लेक्चर के अंदर हम आप लोगों का इस्तकबाल करते हैं। आज के लेक्चर में हम एक नया टॉपिक सीखेंगे। उससे पहले हम रिवीजन कर लेते हैं कि पिछले लेक्चर के अंदर हमने क्या पढ़ा था। पिछले लेक्चर में हमने इल्म तिब की तारीफ देखी थी कि इल्म तिब किसे कहते हैं। फिर हमने ये देखा था कि इल्म तिब के अंदर किन चीज़ों के बारे में पढ़ाई की जाती है। तो हमने हालात बदन इंसान देखे थे कि इंसानी बदन में कौन कौन से हालात होते हैं। उस मुनासिबत से हमने फिर यह देखा था कि इल्म तिब के अंदर इल्म तिब की तकसीम किस तरह से की जाती है। तो हमने फिर इल्म तिब की तकसीम देखी थी और इल्म तिब की उस तकसीम के मुताबिक फिर हमने ये भी देखा था कि इल्म तिब के अंदर कौन कौन से दो हिस्से होते हैं जिसको हम तिब्बे इल्मी और तिब्बे अमली कहते हैं। सबसे आखिर में हमने ये देखा था कि इल्म तिब का मौजू बदन इंसान होता है। अब यहाँ पर हम नए लेक्चर की शुरुआत करते हैं। तो ये बात हम सभी जानते हैं कि दुनिया में या कायनात में जितनी भी चीजें होती हैं उन सभी के पीछे कोई ना कोई सबब होता है, उन सभी चीजों के पीछे कोई ना कोई वजह होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई भी चीज बगैर किसी वजह के, बगैर किसी सबब के इस कायनात के अंदर हो रही हो। हर चीज के पीछे कुछ ना कुछ वजह, कुछ ना कुछ सबब होता है। इसी बिना पर हम ये भी बात कह सकते हैं कि अगर इंसानी बदन के अंदर जो हालात होते हैं, चाहे वो सेहत हो या फिर वो मर्ज हो, तो इन हालात के पीछे भी कोई ना कोई सबब जरूर होगा। इन हालात के पीछे भी कुछ ना कुछ वजह जरूर होगी। इसी बिना पर आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है तो वो असबाब का होने वाला है, यानी इंसानी बदन में जितने भी हालात होते हैं उनके पीछे कौन कौन से सबब होते हैं। उसको किताबी जुबान के अंदर या फिर इस्तिलाह के अंदर असबाब बदन इंसान कहा जाता है, यानी इंसानी बदन के असबाब कौन कौन से हो सकते हैं। उन असबाब को आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो इंसानी बदन के अंदर चार असबाब मौजूद हैं जो आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहे हैं। पहला जो सबब होता है, ये पहले असबाब की जो किस्म होती है तो वह असबाब मादिया होती है। असबाब मादिया, फिर असबाब फाइलिया, उसके बाद में असबाब सूरिया और असबाब तमामिया। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम तीन असबाब के बारे में देखने वाले हैं। हम असबाब फाइलिया को आज के लेक्चर में नहीं देखेंगे, इंशाल्लाह इसको कल के लेक्चर में देखेंगे या आइंदा के लेक्चर में इसको हम देखेंगे। तो ये जो तीन असबाब है, असबाब मादिया, असबाब सूरिया और असबाब तमामिया, ये क्या होते हैं इंशाल्लाह आज के लेक्चर में हम ये सीखेंगे। तो सबसे पहला जो आपको नजर आ रहा है असबाब मादिया। असबाब मादिया किसको कहते हैं, सबसे पहले हम ये सीख लेते हैं। तो जैसा कि इसके नाम से जाहिर है कि असबाब मादिया मतलब जो मादी चीजें होती हैं। इसको आप फिजिकल भी कह सकते हैं या फिर इसको आप मटेरियल भी कह सकते हैं। जो चीजें महसूस की जा सकती हैं, जो चीज मादी होती है, वो असबाब मादिया कहलाती हैं। तो बदन इंसान के अंदर कौन कौन सी चीजें होती हैं कि जो जिनको हम असबाब मादिया कह सकते हैं। तो इसमें चार चीजों को शामिल किया जाता है। नंबर एक पर होते हैं आज़ा, फिर अरवा, उसके बाद अखलाक और फिर सबसे आखिर में होते हैं अरकान। ये सब चीजें क्या होती है, ये एक नई टर्म्स है जो आप लोग हो सकता है कि पहली बार सुन रहे हो या फिर इससे पहले आप लोगों ने सुन रखा हो, लेकिन ये सब चीजें उमूर तबैया के अंदर काउंट की जाती हैं। तो इंशाल्लाह इन सब चीजों को हम बहुत ज्यादा डिटेल में उमूर तबैया को जब हम बाकायदा शुरू करेंगे तो उस वक्त पढ़ेंगे। अब ये जो असबाब होते हैं तो इसके ऊपर फिर से एक लंबी चौड़ी बहस की गई कि इनमें से भी सबसे इंपॉर्टेंट कौन से असबाब हैं। यानी असबाब मादिया के अंदर जो चार असबाब हमने देखे हैं जिसमें से आज़ा, अरवा, अखलाक और अरकान शामिल हैं, तो इन चारों में से भी इंपॉर्टेंट कौन से हैं। तो अतिब्बा का यह कहना है कि सेहत और मर्ज सिर्फ और सिर्फ आज़ा और अरवा के अंदर ही वक़्फ़ पज़ीर हो सकते हैं। इससे क्या मुराद है, इससे मुराद यह है कि जो भी सेहत या मर्ज होगी तो वो या तो आज़ा के अंदर वक़्फ़ पज़ीर होगी या फिर अरवा के अंदर होगी। यानी ये दोनों चीजें सेहत और मर्ज के ठहरने की जगह होते हैं, जिसको हम मस्कन भी कह सकते हैं या फिर इस्तिलाह के अंदर इसको महल और मौजू कहा जाता है। यानी सेहत और मर्ज इन्हीं के अंदर रहते हैं, इन्हीं के अंदर बसते हैं। इसीलिए इनको यानी आज़ा और अरवा को मौजू करीब कहा जाता है। यानी ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है सेहत और मर्ज से मुतालिक। दूसरे नंबर पर फिर अखलाक की बारी आती है। फिर अखलाक जो होते हैं तो अखलाक को मौजू बईद कहा जाता है।
موضوع بعید ان کو کہا جاتا ہے. اور پھر سب سے آخر میں ارکان کی اہمیت آتی ہے. تو ارکان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ موضوع بعید تر ہے یا پھر یہ بعید ترین ہے. اب اس سے مراد کیا ہے, اس سے کیا مطلب سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اخلاق اور ارکان کے اندر صحت اور مرض کا ہونا ناممکن ہے. ان کے اندر صحت اور مرض ہو ہی نہیں سکتے, ان کے اندر صحت اور مرض وقوع پذیر نہیں ہو سکتے, کیونکہ ارکان اور اخلاق یہ دو چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو آگے چل کے کنورٹ ہوتی ہیں اعضاء اور ارواح کے اندر. تو شیخ الرئیس کا خاص طور سے یہ کہنا ہے کہ ارکان اور اخلاق جس وقت اعضاء اور ارواح کے اندر کنورٹ ہوں گے اس وقت ان کے اندر صحت اور مرض پیدا ہو سکتے ہیں, اس کے اندر وہ رہ سکتے ہیں. اس سے پہلے ان کے اندر صحت اور مرض کا ہونا ناممکن ہے. اسی لیے یہ بات کہی جاتی ہے کہ صحت اور مرض جو ہوتے ہیں تو وہ اعضاء اور ارواح کے اندر ہوتے ہیں, اور اسی بنا پر یہ دونوں چیزیں جو ہیں تو یہ موضوع قریب ہے. دوسرا جو ہمارا جو اسباب ہوتے ہیں تو وہ اسباب سوریہ ہوتے ہیں. تو اسباب سوریہ کے اندر مزاج, قوا اور تراکیب کاؤنٹ کیے جاتے ہیں. تو اسباب سوریہ جو ہوتے ہیں تو یہ جو لفظ بنا ہے تو یہ صورت سے بنا ہے, یعنی یہ ایسے اسباب ہوتے ہیں کہ جو انسانی بدن کو صورت, شکل یا اس کی شیپ یا سائز دیتے ہیں. یہ ایسی چیزیں ہوتے ہیں کہ جو انسانی بدن کی ساخت کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ انسانی بدن کیسا ہوگا, چاہے پھر وہ اس کے جو فطری طور پہ ہو یا پھر وہ انسانی بدن جو ہے تو وہ اس کا فزیکل فارم ہو یا پھر اس کا روحانی فارم ہو, جو بھی ہو, وہ دونوں بھی چیزیں یہ جو اسباب ہیں جن کو ہم اسباب سوریہ کہتے ہیں, تو اسباب سوریہ اس چیز کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ انسانی بدن کی ساخت کیا ہوگی. اسی لیے اس کے اندر 3 چیزوں کو شامل کیا گیا ہے, مزاج, قوا اور پھر تراکیب. تو مزاج اور قوا جو ہوتے ہیں تو یہ بھی امور طبیعیہ کا ایک حصہ ہے, تو ان کو بھی ہم ڈیٹیل کے اندر امور طبیعیہ کے اندر سیکھیں گے. تراکیب کے اندر انسانی بدن کی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں, تو جیسے انسانی بدن کے جو اعضاء وغیرہ ہے, تو انسانی بدن کی جو ساخت ہے, جو اس کی حیت ہے, یہ سب چیزیں اس کے اندر کاؤنٹ کی جاتی ہے. اور سب سے آخر میں جو آتا ہے تو وہ اسباب تمامیہ ہوتے ہیں. تو اسباب تمامیہ کے اندر ایک چیز ہوتی ہے کہ جو افعال کہلاتے ہیں. اب ہم یہ بات جانتے ہیں کہ یہ جتنی بھی چیزیں انسانی بدن کے اندر موجود ہیں, یہ جتنی بھی کام انسانی بدن کے اندر ہو رہے ہیں, جتنی بھی اسباب انسانی بدن کے ہیں, یہ سب کے سب کسی نہ کسی مقصد کے تحت ہے. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ یہ جتنی بھی چیزیں ہو رہی ہیں, یہ جتنے بھی اسباب پیچھے ہم نے جو بیان کیے ہیں, یہ سب کے سب بس ایسی ہی فضول میں ہوتی جا رہی ہے. ایسا نہیں ہے, بلکہ ان سب چیزوں کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے, ایک غرض غایت ہوتی ہے, جس کو اسباب تمامیہ کہتے ہیں. اور یہ جو ان کے پیچھے کی جو غرض غایت ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ انسانی بدن سے کوئی نہ کوئی کام صادر ہو, کوئی نہ کوئی فعل صادر ہو, انسانی بدن کوئی نہ کوئی کام کر سکے. اسی بنیاد پر جو سب سے آخری جو اسباب ہوتے ہیں تو وہ اسباب تمامیہ ہوتے ہیں. یعنی پیچھے جتنے بھی اسباب ہم نے بیان کیے ہیں ان سب کو کمپلیٹ کرنے والے, ان کو تمام کرنے والے, ان کو مکمل کرنے والے, ان سب کی یہ تکمیل کر دیتے ہیں. جب یہ جو اسباب ہے یہ صادر ہوتے ہیں, یہ جب پیدا ہوتے ہیں, تو پھر دیگر جتنے بھی اسباب ہوتے ہیں تو ان سب کی تکمیل ہو جاتی ہے. لیکن اگر یہ اسباب موجود نہیں ہوں گے تو پھر پچھلے جتنے بھی اسباب ہم نے دیکھے ہیں, تو چاہے پھر وہ اسباب سوریہ ہو, اسباب فاعلیہ ہو یا پھر اسباب مادیہ ہو, اگر اسباب تمامیہ نہ ہو تو ان تینوں اسباب کا ہونا نہ ہونا ایک جیسا ہو جاتا ہے. جب تک کہ انسانی بدن سے کوئی فعل انجام نہیں پائے گا, کوئی انسانی بدن کوئی کام نہیں کر پائے گا, تو ان تمام اسباب کی کوئی وجہ نہیں رہتی. اس لیے سب سے آخری کا جو اسباب تمامیہ جس کو کہا گیا ہے اس کے اندر ایک چیز کو شامل کیا گیا ہے, وہ ہے افعال. افعال بھی کیا ہوتے ہیں تو یہ امور طبیعیہ کے اندر ہم پڑھنے والے ہیں. تو سب سے آخری جو سبب ہوتا ہے تو وہ اسباب تمامیہ کہلاتے ہیں, جو دیگر تمام اسباب کی تکمیل کرتے ہیں, اسی لیے ان کو اسباب تمامیہ کہا جاتا ہے. آج کے لیکچر میں اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے اندر ہم اسباب فاعلیہ کو بہت ڈیٹیل کے اندر پڑھنے والے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کو اس کے جتنے بھی کنسیپٹس ہیں تو وہ سب سمجھ میں آ گئے ہوں گے. لیکن اس کے باوجود اگر آپ کو اس میں سے کچھ کنسیپٹ سمجھ میں نہ آتے ہو, کچھ کنفیوژن آپ کو ہو, تو آپ ہمیں کمنٹس کے اندر لکھ کر ضرور بتائیں. اگلے لیکچر کے اندر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.